अस्सलाम वालेकुम मेरे बच्चों, कैसे हो? 10th वाले ठीक हैं जी आप लोग? लो मेरे बच्चों, हमारा आज का जो टॉपिक है वो ये है कि जहाँ मैंने लेक्चर नंबर 5 अपना एंड किया था टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स पे, तो वहाँ से बेटा मैं आगे कंटिन्यू करने लगा हूँ, ठीक है? क्योंकि टाइप्स ऑफ न्यूरॉन मैंने लेक्चर नंबर 5 के एंड पर 1 लाइन डेफिनेशन बता दी थी। जो बच्चे 1 लाइन डेफिनेशन लिख कर आते हैं बोर्ड में मारे जाते हैं बेटा। मेरे बच्चों समथिंग एक्स्ट्रा जब आप अपने लिखने में फजल करोगे, अल्लाह ताला आप पर हर चीज़ में फजल कर देगा। आपके रिज़ल्ट में भी अल्लाह पाक आपको फजल से अता करेगा, ठीक है मेरा बच्चा? तो टाइप्स ऑफ न्यूरॉन हमारा आज का टॉपिक है, ठीक है? और टाइप्स ऑफ नर्व्स भी, नर्व क्या होती है, उसकी कितने टाइप्स हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहली बात कि न्यूरॉन्स की टाइप्स किस बुनियाद पे बनाई गई हैं? एट व्हाट बेसिस न्यूरॉन्स हैव बीन डिवाइडेड इनटू टाइप्स? न्यूरॉन को टाइप्स में तोड़ने की क्या बुनियाद है? तो उसका आंसर है जी, न्यूरॉन्स आर डिवाइडेड इनटू 3 टाइप्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर फंक्शंस। न्यूरॉन्स को 3 टाइप्स में तोड़ा गया है ऑन द बेसिस ऑफ देयर फंक्शंस, ठीक है? 3 किस्में हैं, तीनों के अलग अलग फंक्शंस होंगे। तो पहली किस्म आई जी सेंसरी न्यूरॉन। कौन सी न्यूरॉन मेरा बच्चा? सेंसरी न्यूरॉन। क्या करती है ये सेंसरी न्यूरॉन? कंडक्ट से मुराद ट्रांसपोर्ट करती है। सेंसरी इंफॉर्मेशन से मुराद स्टिमुलस वाली। कौन सी वाली मेरा बच्चा? स्टिमुलस वाली, ठीक है? तो सेंसरी इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट कराती है इन द फॉर्म ऑफ नर्व इम्पल्स। नर्व इम्पल्स मैंने बताया था मूवमेंट ऑफ आयंस, ठीक है? तो नर्व इम्पल्स की शक्ल में ये कंडक्ट करेगी, ये चलाएगी, ये ट्रांसपोर्ट करेगी सेंसरी इंफॉर्मेशन को। कहाँ से कहाँ तक? फ्रॉम रिसेप्टर टू कोऑर्डिनेटर। क्लियर है मेरा बच्चा? चलें जी, देखते हैं कि सेंसरी न्यूरॉन, यहाँ मैं कह रहा हूँ कि जनाब ये है रिसेप्टर, तो रिसेप्टर से स्टार्ट होगी सेंसरी न्यूरॉन। तो सेंसरी न्यूरॉन क्या है मेरा बच्चा? मैंने कल भी अपने बच्चों को ये ड्रॉ करके दिखाई थी कि सेंसरी न्यूरॉन एक सिंपल सी न्यूरॉन है, एक फाइबर यूं है, दरमियान में जनाब उसकी सेल बॉडी है, और फिर एक और फाइबर आगे जाकर तो वो भी किस में टूटा हुआ है? अपनी ब्रांचेस में, ठीक है मेरा बच्चा? तो ये है जी सेंसरी न्यूरॉन। सेंसरी न्यूरॉन की ये वाली चीज़ क्या कहलाएगी? इसकी सेल बॉडी। इसकी क्या मेरा बच्चा? सेल बॉडी, क्योंकि इसमें न्यूक्लियस एंड मोस्ट ऑफ द साइटोप्लाज्म है। जबकि इन दोनों फाइबर्स में से एक डेंड्राइट है तो एक एक्सॉन है। पहचान कैसे होगी कि जो फाइबर कनेक्टेड है किससे मेरा बच्चा? रिसेप्टर से, वो होगा डेंड्राइट। वो क्या होगी मेरे बच्चे? डेंड्राइट। और जो आगे से कनेक्टेड होगा किससे? सेंट्रल नर्वस सिस्टम से। किससे मेरा बच्चा? सेंट्रल नर्वस सिस्टम से। तो वो जो कनेक्ट है सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, और वो फाइबर जो नर्व इम्पल्स को टुवर्ड्स द सेल बॉडी लेकर जाए वो डेंड्राइट है, और जो अवे फ्रॉम द सेल बॉडी लेकर जाए वो एक्सॉन है। वो क्या मेरा बच्चा? एक्सॉन। तो मेरे बच्चों ने देखा इसमें कि सेंसरी न्यूरॉन हैव 1 डेंड्राइट, एक डेंड्राइट और एक एक्सॉन है। इसका एक डेंड्राइट है, एक एक्सॉन है, फाइबर्स हैं, रेशे हैं। तो सेंसरी न्यूरॉन की इंफॉर्मेशन इधर ख़त्म हो गई। अब बच्चे क्या करेंगे? बच्चे एग्ज़ाम में सिर्फ पॉइंट ए डिस्कस कर देते हैं। क्वेश्चन आता है डिफाइन सेंसरी न्यूरॉन, वो लिख देते हैं कि सेंसरी न्यूरॉन्स आर द न्यूरॉन्स विच कंडक्ट सेंसरी इंफॉर्मेशन इन द फॉर्म ऑफ नर्व इम्पल्स फ्रॉम रिसेप्टर टू कोऑर्डिनेटर।
फ्रॉम रिसेप्टर टू कोऑर्डिनेटर। बच्चे बस इतना बयान कर देते हैं, ये लिखना भूल जाएंगे बेटा, 1 डेंड्राइट 1 एक्सॉन। हर अच्छा एग्जामिनर यहाँ नंबर काट लेगा, याद रखना, आपको लीवरेज नहीं देगा, 1.51 आएगा। फिर बच्चा रीचेकिंग के लिए बोर्ड में जाएगा, आकर कहेगा कि मैंने तो पापा सारा सही लिखा हुआ था, बोर्ड वालों ने मेरे साथ ज्यादती कर दी ना। मेरा बेटा काम तो पूरा करो, ठीक है। ईच एंड एवरी लाइन इज इंपॉर्टेंट, रिमेंबर दैट। आपकी किताब में कोई लाइन फालतू नहीं लिखी हुई। तो जनाब इसमें एक डेंड्राइट है और एक एक्सॉन है। क्या क्या? एक डेंड्राइट एक एक्सॉन है। सेंसरी न्यूरॉन, तो यहाँ इसको लिख देते हैं कि ये कौन सी न्यूरॉन थी जी? दिस इज सेंसरी न्यूरॉन। तो ये सेंसरी न्यूरॉन की हमने डायग्राम भी ड्रॉ कर ली, ठीक है। अब मेरा बच्चा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में होगी ये वाली, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में इंटर न्यूरॉन है जी। तो देखो, दीज इंटर न्यूरॉन्स पॉइंट 1 दे फॉर्म ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। ये ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को बनाती हैं बेटा, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को। दिखने में कैसी हैं? तो चलो जी दिखने में बना देते हैं। कल मैंने आई शेप बनाई थी, चले आए ज़रा बेहतरीन किस्म की शेप बना देते हैं इसकी। ये जनाब इस तरह की कुछ इसकी शेप होगी, ठीक है। और मुख्तलिफ़ जगहों से इसकी ढेर सारी क्या निकल रही होंगी जनाब? वो प्रोसेसेस, ठीक है मेरा बच्चा। क्या निकल रही होंगी? प्रोसेसेस। तो ये मैंने बना दी है जनाब इंटर न्यूरॉन। ये मैंने ज़रा बुक वाली बनाई है, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि इसकी यही वाली शेप हो, आप कल वाली शेप भी बना सकते हैं, इट्स ओके, ठीक है मेरा बच्चा। तो ये है इंटर न्यूरॉन। तो ये इसकी सेल बॉडी आ गई, क्योंकि यहाँ पर न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म है, ठीक है जनाब। अब क्या होगा कि अब हमें देखना पड़ेगा कि इनमें से डेंड्राइट्स कौन सी हैं तो एक्सॉन्स कौन से। तो बेटा बस जो इसकी आने वाली सेंसरी न्यूरॉन से नर्व इम्पल्स को पकड़कर किसकी तरफ लेकर जाएंगी? सेल बॉडी की तरफ। तो वो होगी डेंड्राइट्स। वो क्या आएंगी मेरा बच्चा? डेंड्राइट्स, ठीक। और जो अवे फ्रॉम द सेल बॉडी लेकर जाएंगी, जो अवे फ्रॉम द सेल बॉडी लेकर जाएंगी, तो वो क्या होंगी बेटा? वो होंगी एक्सॉन्स। क्या होंगी मेरा बच्चा? एक्सॉन्स। तो दे फॉर्म ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। पॉइंट नंबर 2, दे रिसीव, ये आने वाली सेंसरी इंफॉर्मेशन को रिसीव करती हैं। दे रिसीव इंफॉर्मेशन, आने वाली इंफॉर्मेशन को रिसीव करेंगी। नंबर 2 मेरा बेटा इंटरप्रेट करेंगी। इंटरप्रेट से मुराद कि आने वाली इंफॉर्मेशन को असेस करेंगी, उसका तज्जिया करेंगी, और तज्जिया करके कोई रद्द अमल बनाएंगी, कोई रिस्पॉन्स बनाएंगी। तो इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या? कि आने वाली सेंस को बाकायदा तज्जिया करना, तज्जिया करके उसको एनालिसिस करना, उसको एनालाइज करके फिर वही बात मैं शुरू दिन से कह रहा हूँ, कॉम्प्रीहेंशन करना। क्या होता है कॉम्प्रीहेंशन? आने वाली इंफॉर्मेशन को असेस करना, इंफॉर्मेशन के बारे में जानना, और फिर उस इंफॉर्मेशन के मुताबिक क्वेश्चंस के आंसर्स देना। और ला जनाब, दे विल इंटरप्रेट देम। तो इंटर न्यूरॉन्स इन्हें इंटरप्रेट करेंगी, ठीक। और उसके बाद मेरा बच्चा स्टिम्युलेट करेंगी मोटर न्यूरॉन को। तो अब जो इनके जो एक्सॉन्स हैं, चले फ़र्ज़ करें कि ये वाला एक्सॉन है, क्योंकि मैंने नर्व इम्पल्स उस तरफ बनाई है, ठीक है। तो दिस इज़ एक्सॉन। इसके एक्सॉन्स का राबता होगा बेटा मोटर न्यूरॉन की डेंड्राइट से। मोटर न्यूरॉन्स की डेंड्राइट से इसका राबता होगा, ठीक है। तो ये मैंने जनाब बना दी है मोटर न्यूरॉन। तो ये मोटर न्यूरॉन की मैंने सेल बॉडी बनाई है। तो ये है जनाब उसकी डेंड्राइट्स। क्या है मेरा बच्चा? डेंड्राइट्स।
और ये है एक्सॉन मोटर न्यूरॉन का ज़रा काफ़ी लंबा सा होता है। डन मेरा बच्चा। तो ये अंदर इसके साइटोप्लाज्म है। तो फिर जनाब वही बात आ गई कि दिस इज़ सेल बॉडी, दिस इज़ सेल बॉडी, दीज आर डेंड्राइट्स। तो जो लेकर जा रही हैं वो कौन है? एक्सॉन। तो यहाँ हमने देखा कि जो इंटर न्यूरॉन्स हैं उनके मैनी डेंड्राइट्स एंड मैनी एक्सॉन्स हैं। डन। अब फिर बच्चे भूल जाएंगे ये वाला पॉइंट लिखना। मैं फिर कह रहा हूँ यहाँ ये भूलोगे और इधर ये वाला भूलोगे। ये लिख देते हैं बच्चे। इंटर न्यूरॉन का शॉर्ट आता है, वो कहते हैं कि जनाब दे फॉर्म ब्रेन एंड। अच्छा जी, अब क्या करेंगे कि ये तो लिख देंगे कि इंटर न्यूरॉन्स आर, दैट इज़ दे मेक ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, ये भी लिख देंगे। रिसीव इंफॉर्मेशन एंड इंटरप्रेट देम, ये भी कर लेंगे। एंड स्टिमुलेट टू मोटर न्यूरॉन, ये भूल जाएंगे और ये वाला भूल जाएंगे। मेरा मेरा बच्चा पेपर्स चेक किए हैं, उसकी वजह से फिर नंबर कटते हैं बेटा। एक नंबर आता है, बच्चा परेशान होता है, जी मैंने तो बड़ी अच्छी तैयारी की हुई थी, मेरे नंबर नहीं आए। मैं फिर कह रहा हूँ ब्लंडर्स मारते हैं आप लोग पेपर्स में, तो ये नहीं मारना आपने, ये पेपर में नहीं करना। इसके 3 पॉइंट्स हैं, बुक पर मार्क करें। पहला पॉइंट दे मेक ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, दूसरा पॉइंट रिसीव इंफॉर्मेशन एंड इंटरप्रेट देम, तीसरा पॉइंट दूसरे पॉइंट में स्टिमुलेट मोटर न्यूरॉन। अब बच्चा ये नर्व इम्पल्स मोटर न्यूरॉन की डेंड्राइट्स को देंगे, तो यहाँ से नर्व इम्पल्स मोटर न्यूरॉन को जाएगी। मोटर न्यूरॉन क्या है थोड़ी देर बाद तो पता ये लगा कि इसके मैनी डेंड्राइट्स हैं और मैनी एक्सॉन्स हैं। तो जी हाँ, इस इंटर न्यूरॉन का ये इसको ज़रा लेबल कर लें कि ये कौन है जी, ये हमारे पास इंटर न्यूरॉन है। कौन सी न्यूरॉन है? तो इंटर न्यूरॉन के मैनी डेंड्राइट्स और मैनी एक्सॉन्स हैं। मैनी डेंड्राइट्स और मैनी एक्सॉन्स हैं। ठीक है जी। तो इंटर न्यूरॉन फिनिश हुई। अब हम चलते हैं मोटर न्यूरॉन की जानिब। मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन क्या करेगी? कैरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम इंटर न्यूरॉन। लो जी, ये देखा इंटर न्यूरॉन से इसने ली है, तो ये वाली है जी, ये है मोटर न्यूरॉन। ये क्या है मेरा बच्चा? मोटर न्यूरॉन। तो मोटर न्यूरॉन इंफॉर्मेशन पकड़ेगी, कैरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम इंटर न्यूरॉन टू इफेक्टर्स। तो ये जो कैरी कर रहे हैं ये है जनाब डेंड्राइट्स, क्योंकि ये डेंड्राइट्स इंफॉर्मेशन को सेल बॉडी की तरफ लेकर जाएगी। तो ये सेल बॉडी आ गई। और फिर यहाँ पर जनाब ऊपर माइलिन शीट्स हैं, वो हमने पढ़ा था कल सारा डिटेल से। शवान सेल्स होंगे, तो वो शवान सेल्स ऊपर बने हुए होंगे जनाब, तो वो बना लीजिएगा। तो नर्व इम्पल्स यहाँ से चलेगी और बेटा ये जो था ये क्या था जनाब? दिस वाज एक्सॉन। तो एक्सॉन बेटा जाकर कनेक्ट हुआ होगा किससे? इफेक्टर से। किससे मेरे बच्चे? इफेक्टर से कनेक्ट हुआ होगा। अब वो जो इफेक्टर है वो मसल या फिर कोई ग्लैंड होगा, मसल या फिर ग्लैंड होगा। अब हम देख रहे हैं कि मोटर न्यूरॉन की मैनी डेंड्राइट्स हैं मगर सिंगल एक्सॉन है। तो ये याद रख लें कि सेंसरी न्यूरॉन की 1 डेंड्राइट 1 एक्सॉन, इंटर न्यूरॉन की मैनी डेंड्राइट्स मैनी एक्सॉन्स, जबकि मोटर न्यूरॉन की क्या है भाई? ये अभी भी मैंने आपको बताया। लो जी, दे कैरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम इंटर न्यूरॉन्स टू द इफेक्टर्स। इफेक्टर्स में बी मसल्स एंड ग्लैंड्स एंड मेरा बच्चा मैनी डेंड्राइट्स एंड 1 एक्सॉन की ये बनी हुई होती है। सो इट इज़ मेड अप ऑफ मैनी डेंड्राइट्स एंड 1 एक्सॉन। ठीक है, लें जी। इसी तरह टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स ख़त्म हुई। अब हम लोग बढ़ रहे हैं आगे। नर्व्स क्या होती हैं और उनकी कितनी टाइप्स हैं। ठीक है जी। तो मैं उतनी देर तक बोर्ड साफ़ करके मैं नया बोर्ड भरता हूँ, आप लोग ज़रा रीडिंग कर लें बुक से। ठीक है जी मेरे बच्चों। तो अब मैं आ चुका हूँ जनाब। अब हमारा जो टॉपिक है वो है कि नर्व्स क्या होती हैं। बेटा नर्व क्या है? हमारा जो टॉपिक है वो है कि नर्व
اور اس کی ٹائپس. یہ نروز کیا ہوتی ہیں؟ تو اکثر اوقات ہم کہتے ہیں کہ جی یہ جو بلو پائپس جا رہے ہیں ہم کہتے ہیں جی یہ نروز ہیں. نہ میرا بچہ، یہ وینز ہیں. یہ کیا ہیں؟ وینز. تو انہیں نروز نہیں کہنا. اب دیکھتے ہیں کہ نروز کیا ہیں. بچوں نروز ہیں بنڈلز آف فائبرز. نروز کیا ہیں؟ بنڈلز آف فائبرز ہیں. یہ فائبرز کیا ہیں؟ فائبرز میرا بچہ ایگزونز یا ڈینڈرائٹس ہیں. فائبرز کیا ہیں؟ ایگزونز یا پھر ڈینڈرائٹس. اچھا، مینلی ایگزونز کے بنڈلز ہیں. ایگزونز کے بنڈلز ہیں مطلب کہ ڈفرینٹ نیورونز کے ایگزونز جا رہے ہیں. اب یہ فرض کرو، ایک تو بار بار اس کیپ نیچے گر جاتی. جی میرے بچوں، تو میں کیا بتا رہا تھا کہ فرض کرو کہ یہ ایک کا فائبر جا رہا ہے، یہ دوسرے کا فائبر ہے. تو اگر میں 7-8 فائبرز آپس میں ملا دوں یا ڈھیر سارے فائبرز ملا دوں، اور جس طرح یہ اوپر میرا ہاتھ آ رہا ہے تو یہ فیٹی میمبرین کی کورنگ ہو جائے. فیٹی میمبرین کی کورنگ ہو جائے تو بیٹا فائبرز، وہ ایگزونز کا جو گروپ ہے اس کے ارد گرد جو فیٹی میمبرین نے اس کو لپیٹ لیا، جس طرح ایک تار، یعنی ایک نارمل جو تار ہوتی ہے اس تار کو جب آپ چھیلتے ہو تو اندر سے ڈھیر ساری تاریں نکلتی ہیں. تو اس بنڈلز آف فائبرز کو انکلوزڈ ان فیٹی میمبرین کو نرو بولو گے. کیا بولو گے میرا بچہ؟ نرو بولو گے. کلیئر ہے؟ اب اس کی 3 ٹائپس ہیں: سینسری نروز، موٹر نروز اور مکس نروز. اب میں سینسری نرو بنانے جا رہا ہوں. لو جی، فیٹی میمبرین، فیٹی میمبرین، باہر کا ایک ایریا اور یہ بھی فیٹی میمبرین. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے جناب؟ فیٹی میمبرین. اچھا، اس میں ڈھیر سارے ڈینڈرائٹس. یہ میں کون سی بنا رہا ہوں میرا بچہ؟ سینسری نرو. کون سی نرو؟ سینسری نرو. تو سینسری نرو میں یہ فیٹی لیئر ہے اور اندر ڈھیر سارے کیا آ رہے ہیں؟ فائبرز ہیں. ڈھیر سارے فائبرز. اور آپ کو پتہ نا بیٹا، یہ فائبر جو آ رہا ہوتا ہے کس سے؟ ریسیپٹر سے. جب یہ فائبرز آ رہے ہوتے ہیں تو یہ کہلائیں گے سارے ڈینڈرائٹس. کیا کہلائیں گے میرا بچہ؟ ڈینڈرائٹس. اور ان ڈینڈرائٹس کے پتہ نا سینسری نیورون کے درمیان میں کیا ہوتے ہیں؟ وہ سب کی سیل باڈیز. تو سیل باڈیز میرا بچہ نرو کے اندر نہیں آئے گی. سیل باڈیز نرو سے باہر ہوتی ہیں اور پھر یہاں سے جو چلے گی وہ کون ہوئیں گی بیٹا؟ وہ ایگزونز آئیں گی. کیا آئیں گی میرا بچہ؟ ایگزونز. تو یہ ساروں کے ایگزونز ہیں، یہ سب کے ڈینڈرائٹس ہیں. اور سیل باڈیز نرو سے، یہ جو حصہ ہے یہ پورا نرو ہے. تو نرو سے جو چیز باہر نکلے گی جس کے اندر سیل باڈیز پڑی ہوئیں گی پتر، اس کو بولیں گے گینگلیون. کیا بولیں گے میرا بچہ؟ گینگلیون. اب یہ کل سے جو ٹاپک شروع ہونے نا اس میں یہ ورڈ آئے گا گینگلیون، تو پھر مکس نہ ہو جانا پتھر. گینگلیون وہ ایریا ہے نرو کا جس کے اندر سیل باڈیز پڑی ہوئی ہیں، اور گینگلیون صرف اور صرف سینسری نرو میں ہی ملیں گے. گینگلیون کس میں ملیں گے جناب؟ سینسری نرو میں. اور اس کے ایگزونز کہاں جا رہے ہوئیں گے؟ اس کے جا رہے ہوں گے جناب سینٹرل نروس سسٹم میں. تو یہاں آپ نے دیکھا کہ سینسری نرو کے 3 حصے ہیں. ایک حصہ ڈینڈرائٹس پر مشتمل ہے، پھر درمیان میں ایک گینگلیون آ جائے گا. گینگلیون میں کیا ہوئیں گی؟ سیل باڈیز ہوئیں گی. اور پھر باقی گینگلیون کے بعد والا حصہ نرو کا کس پر مشتمل ہوگا؟ ایگزونز پر. کس پر؟ ایگزونز پر. تو پتہ لگا کہ دیر آر 3 ٹائپس. پہلی ٹائپ صرف سینسری نرو پر مشتمل ہے، اور سینسری نرو میں کنٹین سینسری نیورونس، اینڈ دیز سینسری نیورونس ٹیک اسٹیمولس فرام ریسیپٹر آرگن ٹو سینٹرل نروس سسٹم. ٹو سینٹرل نروس سسٹم. لو جی، جو دوسری نرو ہے دوسرے ٹائپ کی وہ ہے جی موٹر نروس. کون سی نروس بیٹا؟ موٹر نروس. اچھا، اب یہ بھی یاد رکھیے گا کہ موٹر نیورون کی جو سیل باڈیز ہیں، موٹر نیورون کی جو سیل باڈیز ہیں یہ بیٹا جی پڑی ہوئی ہوتی ہیں کس میں؟ یہ پڑی ہوئی ہوں گی، موٹر نیورونز کی سیل باڈیز موجود ہوتی ہیں کدھر؟ سینٹرل نروس سسٹم کے اندر ہی موجود ہوتی ہے بیٹا. اسپائنل کارڈ میں یا برین میں مختلف جگہوں پر پڑی ہوئی ہوں گی.
اور وہاں سے نکلتی ہیں اسپائنل کارڈ یا برین سے نکلتی بیٹا صرف ان کے ایگزانس، صرف ان کے ایگزانس. تو اب اگر جو نکلتے ہوئے ایگزانس کے اوپر میں فیٹی لیئر چڑھا دوں اور ڈھیر ساری، چلو میں ذرا گول گول سیل باڈیز بنا رہا ہوں، سب کی سیل باڈیز میں سے ڈھیر ساری کیا نکل رہی ہیں، ان کے ایگزانس نکل رہے ہیں، اور ان کے ایگزانس نکل کر کس میں جا رہے ہیں جناب، اس فیٹی میمبرین کی شیٹ میں آ رہے ہیں. تو یہ جو فیٹی میمبرین بنے گی یہ کہلائے گی جناب موٹر نرو. تو یاد رکھیں کہ موٹر نرو کے اندر صرف اور صرف ایگزانس ہیں. موٹر نروز کے اندر صرف اور صرف کیا ہے میرا بچہ، اونلی اینڈ اونلی ایگزانس اونلی ہیں. ٹھیک ہے، تو دیر آر ایگزانس اونلی، جبکہ ان کی ڈینڈرائٹس اور سیل باڈیز سینٹرل نروس سسٹم کے اندر ہی پڑی ہوئی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے میرا بچہ، تو موٹر نروس کے اندر اونلی اینڈ اونلی ایگزانس ہوتے ہیں. تو دیکھو، دے کنٹین ایگزانس آف دا موٹر نیورونس، دے کنٹین واٹ، ایگزانس آف دی موٹر نیورونس. اور ان کا کام کیا ہے؟ ان کا کام ہے کہ رسپانس والے جو نرو امپلس ہیں اس کو سینٹرل نروس سسٹم سے افیکٹرز تک لے جانا. تو ان کا تعلق سینٹرل نروس سسٹم سے کس کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا آگے جا کر؟ بولیے، افیکٹر آرگنز کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا. کس کے ساتھ میرا بچہ؟ افیکٹر آرگنز کے ساتھ. اچھا بھئی، اب کچھ جو تیسری قسم ہے وہ ہمارا لیکچر کا آج اینڈ اس پر ہوگا، مکس نرو پر. کس پر میرے بچے؟ مکس نرو. تو یہ مکس نرو کیا ہے؟ مکس نرو ایک ایسی نرو ہے کہ یہاں نظر آئے گا آپ کو، جی لو پتر، مکس نرو ایک ایسی نرو ہے جس کے ڈورسل سائڈ پر گینگلیون ہے، اور پھر یہ سارے کا سارا یہ نرو ہے، یعنی کہ یہ فیٹی لیئر ہے. اچھا بیٹا، ڈورسل سے مراد اس کی جو اپر سائڈ ہے اس میں ہوں گی ساری کی ساری سینسری نیورونز. تو وہ سینسری نیورونز کا گروپ آ رہا ہوگا اپنے ڈینڈرائٹس کے ساتھ، اور سینسری نیورونز اپنی سیل باڈیز کس میں رکھ لیں گی؟ میں نے کیا بولا تھا، اس کا نام گینگلیون ہے. کیا ہے میرا بچہ؟ گینگلیون میں اپنی سیل باڈیز رکھ کر، تو اوپر والی سائڈ سے، دیٹ از ڈورسل سائڈ سے، ان کے ایگزانس جا رہے ہوں گے کس میں؟ سینٹرل نروس سسٹم میں. جبکہ سینٹرل نروس سسٹم ہی سے بیٹا یہاں آ گئی سیل باڈیز کس کی؟ موٹر نیورونز کی. تو موٹر نیورونز کی کیا نکلیں گے؟ ایگزانس. تو وہ اس مکس نرو کی وینٹرل سائڈ پر، کون سی سائڈ پر؟ وینٹرل سائڈ پر کیا ہوگا؟ وینٹرل سائڈ سے ان موٹر نیورونز کے ایگزانس جا رہے ہوں گے کدھر؟ دوسری طرف. تو بیٹا ان کے دو روٹس ہوتے ہیں مکس نرو کا. تو ہم یوں کر لیتے ہیں کہ ان کے دو روٹس ہیں. ایک ڈورسل روٹ ہے وہ سینسری ہوگا، جو ڈورسل روٹ ہے وہ کیا ہوگا بیٹا؟ سینسری. اور جو وینٹرل روٹ ہے وہ موٹر ہوگا. تو جناب دس از ڈورسل روٹ. تو جو ڈورسل روٹ ہے وہ کیا ہوگا؟ وہ سینسری نیورونز پر مشتمل ہے. ٹھیک. اور میرا بچہ جو وینٹرل روٹ ہے، جو کون سا روٹ ہے؟ وینٹرل سائڈ میں نے لکھ دیا. جو وینٹرل روٹ ہے وہ ہے جناب موٹر، وہ موٹر نیورونز پر مشتمل ہوگا. اب ظاہری سی بات ہے کہ یہاں یہ سینس آرگن یعنی کہ ریسیپٹر سے کنیکٹڈ ہوگا. تو ریسیپٹر سے یہاں جو نرو امپلس کی جو ڈائریکشن ہے وہ یوں ہوگی، گینگلیون سے ہوتی ہوئی اپنے ایگزان سے ہوتی ہوئی کس میں پہنچے گی؟ جی سینٹرل نروس سسٹم. اور پھر سینٹرل نروس سسٹم سے واپس جائے گی وینٹرل روٹ کے ذریعے، اور نرو امپلس وینٹرل روٹ کے ذریعے ہوتی ہوئی کہاں پر پہنچے گی جناب؟ افیکٹر آرگن کے پاس. کس کے پاس؟ افیکٹر آرگن کے پاس. تو یہ میں تھوڑا سا ذرا نیچے کر کے آپ کو ڈائیگرام پوری دکھا دوں. لیں جی یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے میرا بچہ. تو اس کے دو روٹس ہوئیں گے بیٹا. ابھی اس کی ڈیٹیل ہم نے اور مزید کرنی جب اسپائنل کارڈ والا ٹاپک آئے گا، لیکن یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ جو مکس نرو ہوتی ہے اس کے دو روٹس ہیں، ایک ڈورسل روٹ، ایک وینٹرل روٹ. تو جو ڈورسل ہے، جو اوپر والا ہے بیٹا، وہ سینسری آرگن سے ٹچ ہوا ہوگا. اس نرو کے دو حصے ہوں گے. اوپر والے حصے میں ساری سینسری نیورونز ہیں. تو یہاں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ سینسری نیورون کی ڈینڈرائٹس آئیں گی، گینگلیا میں اپنے سیل باڈیز رکھیں گی، اور پھر اس کی
ایگزونز نکل کر سینٹرل نروس سسٹم میں چلے جائیں گی. اب مکس نرو کا جو نیچے والا حصہ ہے جو کہ اپنا وینٹرل روٹ کہلاتا ہے، اس میں یعنی سمجھ لو کہ موٹر نرو اور سینسری نرو کو کمبائن کر لو تو کیا بن جاتی ہے؟ مکس نرو. ٹھیک ہے میرا بچہ، امید کرتا ہوں میرے بچوں کو آج سمجھ میں آیا ہوگا. تو اللہ کی طاقت آپ سب کے ساتھ ہو. ملتے ہیں کل کے ٹاپک میں، اور وہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اور وہ ہے ہیومن برین. ٹھیک ہے میرا بچہ، تو کل کا لیکچر مس نہیں کرنا. جیتے رہو. خدا حافظ.